वेलकम टू बोलते हाथ। फ्रेंड्स, आपका ये हफ़्ता 16 दिसंबर 2024 से 22 दिसंबर 2024 तक कैसा रहेगा? तो सबसे पहले एरीज़ बुर्ज हमल। आपको एहसास होगा कि अगर आपकी सेहत अच्छी है तो आप ज़िंदगी के हर पहलू से लुत्फ़ अंदोज़ हो सकते हैं। इस अरसे के दौरान ज़्यादातर लोग इस टैग लाइन की पैरवी करेंगे और अपनी बुरी आदत को बेहतर बनाने की कोशिशें करेंगे। चाँद की निशानी के हवाले से 12वें घर में राहु रहने की वजह से इस पूरे हफ्ते आपको जमा शुदा रकम खर्च करने से बचना पड़ेगा, क्योंकि इस वक्त आपके लिए बड़ा मुनाफा हासिल करना मुमकिन है और आपके ख़ानदान के अफराद आपके बैंक बैलेंस के बारे में पूछ सकते हैं। ऐसी सूरत हाल में अगर इन्हें मालूम हो जाए कि आपने मुनाफे का ज़्यादातर हिस्सा खर्च कर दिया है तो आपको डांट पड़ सकती है। साथ ही आप इनके सामने शर्मिंदा भी हो सकते हैं। चाँद की अलामत के हवाले से ज़ोहल के 11वें घर में होने की वजह इस हफ्ते आप अपने काम की जगह से जल्दी घर आने की कोशिशें करेंगे, जिसमें आपको कामयाबी मिलेगी। इस दौरान एक पुरानी फैमिली एल्बम या कोई पुरानी तस्वीर आपके ख़ानदान के साथ गुजारे हुए वक्त की पुरानी यादों को ताज़ा कर देगी और आपको इस याद से मुतल्लिक वाक़यात याद आएंगे। आपके दुश्मन इस हफ्ता भर मुतहरिक रहेंगे और आपकी कमज़ोरियों का फ़ायदा उठाते हुए वक्तन फ़वक्तन आपके ख़िलाफ़ साजिशें करते नज़र आएंगे। ये आपको कैरियर में आगे बढ़ने के काबिल नहीं बनाएंगे। इसके अलावा आप किसी बड़ी मुसीबत में फंस सकते हैं। इस हफ्ते आपको थकावट महसूस हो सकती है, जिसकी वजह से आप पढ़ाई से भी दूर हो सकते हैं। ऐसे में बेहतर है कि वर्जिश पर तवज्जो दें। अब हम बात करते हैं कि एरीज़ वालों के लिए ये हफ़्ता मोहब्बत में कैसा रहेगा। तो इस हफ़्ते एरीज़ अपने प्यार के रिश्तों में बहुत सी मुस्बत तब्दीलियां देख सकते हैं। ये आपके अंदर के जज्बात को बेदार करेगा, जो आपको अपने रोमानवी तख़ील को मज़ीद वसअत देने के काबिल बनाएगा। अपने साथी के साथ तख्लीकी ख़यालात का इश्तराक करें। इस वक्त अपने रिश्ते में जज्बाती गहराई लाने की कोशिश करें। अपने साथी के सामने अपने जज्बात का ज़्यादा वाज़े इजहार करें। अपनी ज़रूरियात और ख्वाहिशात के बारे में एक दूसरे के साथ खुलकर बात करें। इस हफ्ते छोटे मीठे अमल आपकी मोहब्बत में अहम किरदार अदा करेगा। अपने साथी के साथ नरमी और देखभाल का मुज़ाहरा करें। ये वो वक्त है जब आप अपने ताल्लुकात को मज़ीद मजबूत बना सकते हैं। मोहब्बत में हल्के फुल्के और सोचे समझे इशारों से अपने साथी का दिल जीत लें। टॉरस बुर्ज सोर। इस हफ्ते के दौरान स्ट्रीट फूड से परहेज़ करें, वरना आपकी सेहत अचानक ख़राब हो सकती है। ऐसी हालत में घर में सिर्फ साफ़ और अच्छा खाना खाएं और अगर मुमकिन हो तो रोज़ाना तकरीबन 30 मिनट तक वर्जिश करें। चाँद की अलामत के हवाले से मुश्तरी के पहले घर में होने की वजह से इस हफ्ते के शुरू से इसके आखिर तक आपको अपने तमाम जानने वालों और करीबी दोस्तों से दूर रहना होगा, जो आपसे बार बार कर्ज़ मांगते हैं, क्योंकि इस वक्त कर्ज़ देना आपके लिए नुकसानदेह होगा। इस हफ्ते आप अपने पुराने दोस्तों या करीबी दोस्तों को दावत दे सकते हैं, क्योंकि इस दौरान आपके पास इजाफ़ी तवानाई होगी जो आपको किसी भी पार्टी या तकरीब का एहतमाम करने की तहरीक देगी। चाँद की अलामत के लिहाज से 5वें घर में केतु के होने की वजह से, ताहम ऐसा कुछ करने से पहले अपने घर के लोगों से बातचीत करें। आपके पास इस हफ्ते अपने कैरियर में मतलूबा नताइज हासिल करने का बेहतरीन मौक़े हैं, लेकिन इसके लिए आपको अपनी तख्लीकी सलाहियतों पर काम करने की ज़रूरत है। इस हफ्ते तुलबा को भरपूर तरीके से मेहनत करते देखा जाएगा। अब हम बात करते हैं कि टॉरियंस के लिए ये हफ़्ता मोहब्बत में कैसा रहेगा। तो इस हफ्ते आपकी मोहब्बत की ज़िंदगी में मस्बत तवानाई का बहाव रहेगा। आपके जज्बाती ताल्लुकात को गहरा करने पर तवज्जो मरकूज़ करेंगे। ये वो वक्त है जब आप अपने साथी से अपने जज्बात का इजहार कर सकते हैं और हकीकी ताल्लुक़ का तजर्बा कर सकते हैं। इस हफ्ते अपनी मोहब्बत को ज़ाहिर करने के लिए अमली और बामायनी इशारों पर तवज्जो दें। छोटी छोटी हरकतें जैसे कुछ ख़ास याद रखना या मीठा नोट लिखना आपके रिश्ते में मिठास बढ़ा सकता है। इसके अलावा यह हफ़्ता आप दोनों के लिए पुरसुकून लम्हात गुजारने के लिए अच्छा वक्त है। एक दूसरे के साथ गुजारे गहरे लम्हात आपके ताल्लुकात को मज़ीद मजबूत करेंगे। सच्चाई और ईमानदारी के साथ अपने ताल्लुकात में आगे बढ़ें और इस हफ्ते का भरपूर लुत्फ़ उठाएं। जेमिनी बुर्ज जोज़ा।
اس ہفتے ایروبک ورزش کرنے سے جیمنائز خواتین کی صحت میں سازگار تبدیلیاں لانے میں مدد ملے گی۔ اس کے علاوہ آپ کو باہر کا کھانا کھانے سے پرہیز کرنا ہوگا اور اپنے خاندان کے افراد کی صحت کا بھی خاص خیال رکھنا ہوگا۔ اسی لیے آپ گھر میں طرح طرح کے لذیذ کھانے تیار کر کے کسی بھی کھانے سے لطف اندوز ہو سکتے ہیں۔ راہو کے چاند کی علامت کے حوالے سے 10ویں گھر میں ہونے کی وجہ سے اس ہفتے اس بات کا امکان ہے کہ آپ کاروبار میں اچھا منافع حاصل کرنے میں کامیاب ہو سکتے ہیں، لیکن آپ کو اپنے اخراجات کرتے وقت محتاط رہنے کی ضرورت ہے۔ ایسے میں آپ کو مشورہ دیا جاتا ہے کہ پیسے سے متعلق کوئی بھی فیصلہ جلد بازی میں نہ کریں۔ اس ہفتے آپ کے سامنے کئی ایسے حالات پیدا ہوں گے جب آپ کے خاندان اور آپ کے دوست آپ کے ساتھ ستون کی طرح کھڑے نظر آئیں گے، کیونکہ یہ وقت آپ کو ضرورت کے وقت دوستوں اور گھر والوں کا ساتھ دے گا۔ چاند کی علامت کے حوالے سے زحل کے 9ویں گھر میں ہونے کی وجہ سے اس ہفتے آپ کی قوت ارادی بہت زیادہ اچھے سیاروں کے اثر سے مضبوط ہوگی، جس کی مدد سے آپ اپنے پیشہ ورانہ شعبے میں نئی کامیابیاں حاصل کر سکیں گے۔ اس ہفتے آپ کو بہت سے ایسے مواقع ملنے والے ہیں جن میں اچھا وقت گزرے گا۔ ہفتہ انتہائی سازگار ہونے والا ہے اور آپ کے والدین آپ کی کوششوں پر فخر محسوس کریں گے۔ نتیجے کے طور پر اس بات کے امکانات ہیں کہ آپ کو ان سے ایک لیپ ٹاپ مل سکتا ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ جیمنائز کے لیے یہ ہفتہ محبت میں کیسا رہے گا۔ تو اس ہفتے آپ کو محبت کے معاملے میں بہت سے دلچسپ مواقع ملنے والے ہیں۔ یہ آپ کے تعلقات کی گہرائی کو ظاہر کرتے ہیں۔ یہ وہ وقت ہے جب آپ اپنے ساتھی کے ساتھ جذباتی گفتگو کر سکتے ہیں۔ اپنے جذبات بانٹیں اور ایک دوسرے کے خیالات کو سمجھنے کی کوششیں کریں۔ اس وقت آپ کا تجسس آپ کے تعلقات کو ایک نئی سمت دینے میں مددگار ثابت ہوگا۔ اپنے ساتھی کے ساتھ نئے اور گہرے پہلوؤں کو دریافت کریں اور ایک دوسرے کے قریب آنے کی کوششیں کریں۔ آپ کو آپ دونوں کے درمیان کچھ خوشگوار اور پرسکون لمحات گزارنے کا موقع ملے گا۔ یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں اور لمحات آپ کے رشتے کو مزید مضبوط بنائیں گے۔ اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ دونوں ایک دوسرے سے مطابقت نہیں رکھتے تو اس وقت کا استعمال کریں اور ساتھ بیٹھ کر اپنے خیالات شیئر کریں۔ محبت اور جذبات کا بہاؤ اس ہفتے آپ کے لیے مثبت رہے گا۔ اپنے ساتھی کے ساتھ ان لمحات کا لطف اٹھائیں اور اپنے تعلقات کو اور بھی گہری سطح پر لے جائیں۔ کینسر، برج سرطان۔ زحل کے 8ویں گھر میں ہونے کی وجہ سے اس ہفتے کسی دوست یا ساتھی کا خود غرضانہ رویہ آپ کا ذہنی سکون خراب کر سکتا ہے۔ ایسی صورت میں ہو سکتا ہے کہ آپ گاڑی چلاتے ہوئے بھی اپنی توجہ مرکوز نہ رکھ سکیں۔ اسی لیے ڈرائیونگ کے دوران آپ کو اس ہفتے زیادہ محتاط رہنے کا مشورہ دیا جاتا ہے۔ یہ ہفتہ یقینی طور پر آپ کے منفی مالی حالات کو بہتر بنائے گا۔ راہو کے چاند کی علامت کے حوالے سے 9ویں گھر میں ہونے کی وجہ سے اس ہفتے کے دوران آپ وہ اخراجات بھی کر سکیں گے جو ماضی میں آپ نے نہیں کیے تھے۔ ایسے میں پیسے کے تئیں تھوڑی سی لاپرواہی آپ کے لیے نقصان دہ ثابت ہو سکتی ہے۔ اس ہفتے کسی رشتہ دار کی طرف سے کوئی اچھا واقعہ ہو سکتا ہے جو آپ کے خاندان کی توجہ کا مرکز ہوگا۔ اس کے ساتھ یہ ممکن ہے کہ اس دوران کسی دور کے رشتہ دار کی طرف سے کوئی اچھی خبر آپ کے پورے خاندان کے لیے خوشی کے لمحات لائے۔ پیشہ ور افراد کے لیے یہ ہفتہ اچھا رہے گا۔ اس ہفتے کے دوران آپ کے برج میں سازگار سیاروں کی موجودگی کے نتیجے میں آپ بہت زیادہ مشاہداتی اور تجزیاتی صلاحیتوں کے مالک ہوں گے جو آپ کے کیریئر میں مددگار ثابت ہوں گے۔ ہفتے کا آغاز اسٹوڈنٹس کے لیے انتہائی سازگار ہونے والا ہے اور آپ آخر تک اوسط سے بہتر کارکردگی دکھا سکیں گے۔ تاہم آپ کو گھریلو مسائل سے متعلق کچھ چھوٹے چھوٹے چیلنجز سے گزرنا پڑے گا اور اس طرح آپ کو زیادہ سے زیادہ ذہنی دباؤ سے بچنے کی کوششیں کرنا ہوں گی۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ کینسیرینز کے لیے یہ ہفتہ محبت میں کیسا رہے گا۔ تو کینسیرینز، اس ہفتے محبت کا ذائچہ آپ کو گہرے جذباتی رشتوں کی طرف لے جا رہا ہے۔ یہ وقت آپ اور آپ کے ساتھی کے درمیان تعلقات کو مضبوط بنانے میں مددگار ثابت ہوگا۔ اپنے جذبات کو شیئر کرنے کا آج صحیح وقت ہے جس سے آپ کی قربت میں اضافہ ہوگا۔ اس وقت کے دوران آپ قدرتی طور پر ایک دوسرے کے جذبات کو سمجھیں گے جس سے آپ کے تعلقات میں نئی گہرائی آئے گی۔
اس ہفتے آپ کو اپنے ساتھی کے ساتھ کچھ خوشگوار اور ہمدردانہ لمحات گزارنے کا موقع ملے گا۔ ایک دوسرے کی ضروریات اور خواہشات کو سمجھ کر آپ اپنے رشتے کو قریب لا سکیں گے۔ یاد رکھیں، محبت صرف ایک احساس نہیں ہے بلکہ ایک تجربہ بھی ہے جس کے ساتھ آپ کو رہنا چاہیے۔ یہ ہفتہ آپ کے لیے محبت کی مٹھاس اور حقیقی جذباتی تعلق کو بڑھانے کا مواقع فراہم کرے گا۔ لیو، برج اسد۔ مشتری کے 10ویں گھر میں ہونے کی وجہ سے اس ہفتے آپ کی ذہنی حالت بہتر رہے گی، کیونکہ اس دوران آپ خود کو ہر طرح کے تناؤ سے دور رکھ سکیں گے۔ اگرچہ موسم کی تبدیلی کے دوران آپ کو معمولی بیماریاں لاحق ہو سکتی ہیں، لیکن اس کے علاوہ اس وقت آپ کو کوئی بڑی بیماری نہیں ہوگی۔ یہ ممکن ہے کہ آپ اس ہفتے ATM سے رقم نکال سکتے ہیں، لیکن کسی وجہ سے وہ رقم یا آپ کا بٹوا گم ہو سکتا ہے۔ اسی لیے ایسی ہر مصیبت سے بچنے کے لیے آپ کو اپنے آپ سے محتاط رہنے کی ضرورت ہے، ورنہ ان معاملات میں آپ کے احتیاط کا فقدان آپ کو بہت نقصان پہنچا سکتا ہے۔ آپ کو اس ہفتے اپنے مستقل مزاجی پر توجہ دینے کی ضرورت ہوگی۔ اس لیے خاص طور پر ان لوگوں سے دور رہیں جن کی بری عادتیں آپ پر منفی اثر ڈال سکتی ہیں۔ اس ہفتے کے دوران حاصل ہونے والے فوائد کو مستحکم کر کے اور کچھ نیا شروع کرتے ہوئے آپ آنے والے وقت کے لیے ایک مضبوط بنیاد اور حکمت عملی تیار کرتے ہوئے درست فیصلے کرتے نظر آئیں گے۔ اس کے لیے آپ اپنے اعلیٰ افسران اور ماہرین کی مدد لے سکتے ہیں۔ اس ہفتے تعلیم کے میدان میں پہلے سے کی گئی محنت سے آپ بہترین نتائج لائیں گے۔ اس کے علاوہ جو لوگ اعلیٰ تعلیم حاصل کرنے کا سوچ رہے ہیں، ان کے لیے یہ وقت اچھا خاصا رہے گا، کیونکہ اس سمت میں آپ کو سازگار نتائج ملیں گے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ لیوز کے لیے یہ ہفتہ محبت میں کیسا رہے گا۔ تو اس ہفتے آپ کی محبت اور رومانس خاص طور پر حساس اور جذباتی ہوں گے۔ آپ اپنے ساتھی کے تئیں گہری سمجھ اور ہمدردی کا تجربہ کریں گے، جو آپ کے تعلقات کو مزید مضبوط کرے گا۔ اپنے تعلقات میں تعمیری سرگرمیوں میں مشغول ہونے کے لیے اس وقت کا استعمال کریں۔ کسی نئے فن یا شوق کے ذریعے ایک ساتھ وقت گزارنا آپ کے رشتے کو گہرا کر سکتا ہے۔ اس ہفتے آپ کی سخاوت چمکے گی۔ اپنے دل کی گہرائیوں سے اپنے جذبات کا اظہار کریں۔ چھوٹے اشارے جیسے محبت بھرا پیغام یا بغیر کسی وجہ کے خصوصی سرپرائز آپ کے ساتھی کو بے حد خوش کر دے گا۔ یہ ہفتہ آپ کے لیے رومانوی نقطہ نظر سے نتیجہ خیز رہے گا، اس لیے اپنے ساتھی کے ساتھ ہر لمحے کا لطف اٹھائیں اور انہیں یہ احساس دلائیں کہ آپ ان کے لیے کتنے اہم ہیں۔ ورگو، برج شملہ۔ اس ہفتے کے دوران اسٹریٹ فوڈ سے پرہیز کریں، ورنہ آپ کی صحت اچانک خراب ہو سکتی ہے۔ ایسی حالت میں گھر میں صرف صاف اور اچھا کھانا پکائیں۔ چاند کی علامت کے حوالے سے مشتری کے 9ویں گھر میں موجود ہونے کی وجہ سے اس ہفتے آپ کو مالیاتی نقطہ نظر سے بہتر نتائج حاصل ہوں گے۔ اس بات کے مجموعے ہیں کہ ورگوز میں سے کچھ کام کی جگہ پر ترقی کریں گے، جبکہ کچھ کو اپنی ملازمت میں اچھے انکریمنٹ ملیں گے۔ اس تناظر میں آپ کو اس وقت کا بھرپور فائدہ اٹھاتے ہوئے اپنی کمائی پر توجہ مرکوز کرنے کی ضرورت ہے۔ اس ہفتے آپ کی زندگی میں چلنے والا یہ مالی بحران آپ کو خاندان میں شرمندہ کر سکتا ہے، کیونکہ یہ ممکن ہے کہ گھر کا کوئی فرد آپ سے کسی چیز یا رقم کا مطالبہ کرے جسے آپ پورا کرنے میں ناکام رہیں۔ چاند کی علامت کے حوالے سے زحل چھٹے گھر میں ہونے کی وجہ سے اس ہفتے تاجروں کو اپنے مقاصد کے حصول کے لیے کچھ بڑے فیصلہ کرنے پڑیں گے۔ تاہم اس ہفتے کوئی بھی فیصلہ کرتے وقت اپنی انا اور ضد کو درمیان میں نہ آنے دیں۔ اس کے علاوہ ضرورت پڑنے پر اپنے جونیئر ساتھیوں سے مدد حاصل کریں اور ان کے خیالات اور تجاویز پر توجہ دیں۔ آپ کا ہفتہ وار ذائچہ بتاتا ہے کہ یہ وقت خاص طور پر اعلیٰ تعلیم حاصل کرنے والے طلباء کے لیے اچھا رہے گا، کیونکہ اس دوران آپ ہر موضوع کو سمجھنے کے قابل ہو جائیں گے اور آپ اپنے مستقبل کا بڑا فیصلہ بھی کر سکتے ہیں۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ ورگوز کے لیے یہ ہفتہ محبت میں کیسا رہے گا۔ تو یہ ہفتہ محبت کے معاملے میں آپ کے لیے خاص طور پر مثبت ثابت ہونے والا ہے۔ اس وقت کے دوران آپ اپنے ساتھی کے لیے شدید اور بے ساختہ محبت کا تجربہ کریں گے۔
अपने जज्बाती इशारों से अपनी मोहब्बत का इजहार करें। छोटी छोटी चीज़ें आपके लिए जज्बात का गहराई से इजहार करती हैं। इन दिनों आपकी तवज्जो आपके ताल्लुकात के छोटे पहलुओं पर मरकूज़ रहेगी जो आप और आपके साथी के दरमियान ताल्लुकात को मजबूत करेंगे। ये इन चीज़ों पर तवज्जो देने का वक्त है जिन्हें अक्सर नज़रअंदाज किया जाता है, जिससे आप दोनों के दरमियान मोहब्बत और अफ़ाम तफ़हीम बढ़ेगी। सेहत पर मरकूज़ सरगर्मियों में शामिल होने से न सिर्फ आपकी सेहत बेहतर होगी बल्कि आपके ताल्लुकात में ताजगी भी आएगी। योगा जैसी सेहतमंद सरगर्मियां एक साथ करने से न सिर्फ आप सेहतमंद होंगे बल्कि आपका शौक़ भी बढ़ेगा। इस हफ्ते अपनी मोहब्बत को ख़ास बनाने के लिए अपनी जिबलत का इस्तेमाल करें। लिब्रा, बुर्जे मेज़ान। जो लिब्राज पिछले दिनों से जोड़ों के दर्द के मसाइल या कमर के दर्द से परेशान हैं, इस हफ्ते मुनासिब खुराक के नतीजे में सेहत में बेहतरी आएगी। ऐसी सूरत हाल में सेहत बख्श ग़िज़ा खाने के साथ बाकायदगी से वर्जिश करें। राहु के चांद की निशानी के हवाले से छठे घर में होने की वजह से मजमूई तौर पर यह हफ़्ता मुआशी पहलुओं को लिहाज से बहुत अच्छा रहने वाला है। चांद की अलामत के हवाले से ज़ोहल के 5वें घर में होने की वजह से इस मुद्दत के दौरान आपको मुनाफा और अपनी माली हालत को मजबूत करने के बहुत से मौक़े मिलने का कवी इम्कान है। इसीलिए मुनासिब हिकमत अमली और मंसूबा बंदी करते हुए ऐसे मौक़ों को इस्तेमाल करने की कोशिश करें ताकि मुस्तकबिल में अगर आपको अचानक माली परेशानियों का सामना करना पड़े तो आप इनका मुकाबला करने के लिए तैयार हो सकें। इस हफ्ते आपके ख़ानदान में त्यौहार का माहौल रहेगा और तमाम फैमिली मेम्बर्स बहुत खुश होंगे। ख़ानदान के लोगों की खुशियां देखकर आपके चेहरे पर भी मुस्कुराहट नमूदार होगी और आप ख़ानदान की खुशियां हासिल करने में कामयाब हो जाएंगे। इस हफ्ते आपके काम की जगह पर मस्बतियत बरकरार रहेगी जिसकी वजह से आप अपने साथियों की मदद हासिल करके अहम कामों को पूरा कर सकेंगे। इसके अलावा आप अपने काम के बाद वक्त पर घर भी वापस जा सकेंगे और अपने ख़ानदान के अफराद के साथ वक्त गुजार सकेंगे। इंजीनियरिंग, कानून और तिब की तालीम हासिल करने वाले तलबा के लिए यह वक्त मामूल से बेहतर रहेगा क्योंकि इस हफ्ते आपको किसी करीबी दोस्त के ज़रिए अपनी ख्वाहिश के मुताबिक गैर मुल्की यूनिवर्सिटी में दाखिला लेने की खुशखबरी मिलेगी। ताहम इस बात को हमेशा जहन में रखें कि मेहनत ही नामुमकिन को मुमकिन बना सकती है, इसीलिए अपनी कोशिशों को दुरुस्त सिमत में आगे बढ़ाने की कोशिशें करते रहें। अब हम बात करते हैं कि लिब्राज के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। तो इस हफ्ते आप अपनी मोहब्बत की ज़िंदगी में तवाज़ुन और हम आहंगी का तजर्बा करेंगे। इस वक्त अपने साथी के साथ बातचीत पर तवज्जो दें। यह हफ्ता किसी भी तनाव को दूर करने और एक दूसरे के जज्बात को समझने के लिए बेहतरीन है। और अगर आप सिंगल हैं तो इम्कान है कि आप इस हफ्ते किसी नए से मिलें। ताहम मुहतात रहें और चीज़ों में जल्दी ना करें। सुस्त रवि से आपके ताल्लुकात मजबूत होंगे और अफ़ाम तफ़हीम बढ़ेगी। इस हफ्ते आप मोहब्बत और रोमांस के मामलात में एक नई सिमत में आगे बढ़ सकते हैं। अपने आप को और अपने साथी को वक्त दें। स्कॉर्पियो, बुर्जे अकरब। मुश्तरी के 7वें घर में होने की वजह से सेहत के लिहाज से वक्त अच्छा रहेगा और इससे आपकी सेहत मजबूत होगी। आप अपने ख़ानदान के लोगों का भी बहुत ख्याल रखेंगे जिससे ख़ानदान में भी आपकी इज़्ज़त बढ़ने का इम्कान है। मजमूई तौर पर यह हफ़्ता सेहत के लिहाज से आपके लिए बहुत ही अच्छा रहेगा। केतु 11वें घर में होने की वजह से अगरचा पूरे हफ्ते में नकदी की मुसलसल आमदो अखराज रहेगा। आप महसूस कर सकते हैं आपने हफ्ते के आखिर में बहुत पैसा खर्च किया है, इसलिए हर मौके का सही फ़ायदा उठाते हुए माली तौर पर मजबूत बनने की कोशिशें जारी रखें। यह वक्त आपकी वालदा की सेहत के लिए साजगार साबित हो सकता है क्योंकि आप इनकी सेहत का ख्याल रखते हुए इनके साथ वर्जिश करेंगे। इसके अलावा आपको अक्सर अपने भाइयों और बहनों की मदद भी मिलेगी। इस हफ्ते वो लोग जो आपके काम की जगह पर आपके लिए रुकावटें पैदा कर रहे थे शर्मिंदा होंगे। इससे आपके हौसले के साथ साथ एतमाद में भी इजाफ़ा होगा। इसके अलावा आप अपने काम को जल्द अज जल्द मुकम्मल कर सकेंगे। इस हफ्ते तालीम के मैदान में पहले से की गई मेहनत से आप बेहतरीन नताइज लाएंगे। इसके अलावा जो लोग आला तालीम हासिल करने का सोच रहे हैं इनके लिए ये वक्त एक खासा अच्छा रहेगा क्योंकि इस सिमत में आपको साजगार नताइज मिलेंगे। मुसाबकती इम्तिहानात की तैयारी करने वाले तलबा को चीज़ों को पूरा करने के लिए थोड़ी मेहनत करना होगी।
अब हम बात करते हैं कि स्कॉर्पियंस के लिए मोहब्बत में कैसा रहेगा। तो इस हफ्ते आप अपनी मोहब्बत की ज़िंदगी में गहराई और शिद्दत का तजर्बा करेंगे। आपके जज्बात को ज़्यादा हसास बनाएगा, जिससे आप अपने साथी के साथ अपने ताल्लुकात में और भी ज़्यादा करीब महसूस करेंगे। ये वक्त है अपने ख़यालात और जज्बात का खुलकर इजहार करने का। और अगर आप सिंगल हैं तो आप किसी ऐसे शख्स की तरफ मतवज्जा हो सकते हैं जो जज्बाती तौर पर गहरा और शदीद है। ताहम ये ज़रूरी है कि आप जल्दबाजी में फ़ैसले ना करें। यकीनी बनाएं कि ये नया रिश्ता गहराई और बामायनी है। इस हफ्ते के आपके जज्बात अपने अरूज पर होंगे, इसीलिए इन लम्हात से भरपूर लुत्फ़ उठाएं और अपने दिल की बात सुनें। सच्चाई और ईमानदारी मोहब्बत में कलीदी हैसियत रखती है, इसीलिए अपने साथी के साथ खुली बातचीत को बरकरार रखें। यह हफ्ता आपके लिए अपनी मोहब्बत और रिश्तों को गहरा करने का वक्त है। सेजिटेरियस, बुर्ज कौस। ज़ोहल के तीसरे घर में होने की वजह से यह हफ़्ता सेहत के लिए अच्छा रहेगा, लेकिन किसी भी चीज़ के बारे में ज़्यादा सोचना आपको ज़हनी तनाव का शिकार कर सकता है। इसीलिए आप अपनी आदत को बेहतर बनाने की भरपूर कोशिशें करेंगे, जिसमें आप हफ़्ते के आखिर तक कामयाबी हासिल कर सकेंगे। इस हफ्ते आपके ख़ानदान की ज़मीन या जायदाद के ज़रिए आपको अचानक पैसे मिलने का इम्कान नज़र आता है, लेकिन इस दौरान जोश की वजह से अपने होशो हवास ना खोएं, वरना आपका नफ़ा बड़े नुकसान में बदल सकता है। इस हफ्ते चाँद की अलामत के हवाले से मुश्तरी के छठे घर में होने की वजह से आप अपने ख़ानदान अफराद की मदद से मुआशरे की तरक्की के लिए काम कर सकते हैं और इससे दूसरों में आपकी इज़्ज़त में इजाफ़ा होगा। इस दौरान आप मजहबी सरगर्मियों में भी हिस्सा लेंगे। इस हफ्ते आप अपने कैरियर में तेज़ रफ्तारी से तरक्की करेंगे। अगर आप एक कारोबारी हैं तो आपको एक नए ग्राहकों और सरमायाकारों से मिलने का मौका मिल सकता है। इसके साथ ही अगर आप किसी काम से वाबस्ता हैं तो आपको अपने साथियों की तरफ से बेपनाह ताउन मिलेगा। इस हफ्ते तुलबा को भरपूर तरीके से खुशी मनाते हुए देखा जा सकेगा, जिसका असर बराह रास्त इनकी तालीम पर पड़ेगा। ऐसी सूरत हाल में आपको ये समझना होगा कि किसी भी चीज़ की ज़्यादती से हमेशा परहेज़ करें, वरना इसका नतीजा मनफी ही निकलता है। अब हम बात करते हैं कि सेजिटेरियंस के लिए ये हफ़्ता मोहब्बत में कैसा रहेगा। तो इस हफ्ते मोहब्बत के रिश्तों में दिलचस्प तब्दीलियां आएंगी। ये वो वक्त है जब आपको अपने साथी के साथ नए तजर्बात से लुत्फ़ अंदोज़ होने की तरगीब मिलेगी। आप दोनों नई सरगर्मियों में हिस्सा लेंगे, जिससे आपके ताल्लुकात में ताज़गी आएगी। अगर आप सिंगल हैं तो आप किसी ऐसे शख्स की तरफ मतवज्जा हो सकते हैं जो आज़ादी का मज़हर है। नए ताल्लुकात बनाने का ये एक अच्छा मौका है। अपने दिल की बात सुने और मोहब्बत के इस शानदार सफ़र को गले लगाएं। कैप्रिकॉर्न, बुर्ज जद्दी। इस हफ्ते जो लोग जिम जाते हैं इन्हें इजाफी वज़न उठाने से गुरेज करना चाहिए, क्योंकि पट्ठों में तनाव हो सकता है। इसके अलावा सेहत के हवाले से भी साजगार नताइज के इम्कानात हैं। मुश्तरी के 5वें घर में होने की वजह से इस हफ्ते माली मामलात के हवाले से आपको रफ्तार बरकरार रखने के लिए कम मेहनत के बाद भी अच्छा मुनाफा मिलेगा। राहु के चांद की अलामत के हवाले से तीसरे घर में होने की वजह से इस दौरान सियारों की पोजीशन बताती है कि आपके गैर मुतवक्का अखराजात बहुत कम रहेंगे, जिससे आपको अपनी दौलत को काफ़ी हद तक जमा करने में मदद मिलेगी। आपकी इल्म की प्यास इस हफ्ते नए दोस्त बनाने में आपकी मदद करेगी। इस हफ्ते ख़ानदानी कारोबार से वाबस्ता अफराद को इनके बुज़ुर्गों का मुकम्मल ताउन मिलेगा, जिसकी वजह से आप बहुत से नए ज़राए कायम कर सकेंगे। आपके बुर्ज के बहुत से तुलबा अपनी माजी की गलतियों से सीखते हुए इस हफ्ते तालीमी मैदान में अच्छी कारकर्दगी का मुजाहरा करेंगे। ताहम इन्हें यह भी याद रखने की ज़रूरत होगी कि ये ज़रूरी नहीं है कि आपको हमेशा वही फल मिले जो आप चाहते हैं, क्योंकि कई बार नाकामी से हम ज़िंदगी में बहुत कुछ सीखते हैं। अब हम बात करते हैं कि कैप्रिकॉनियंस के लिए ये हफ़्ता मोहब्बत में कैसा रहेगा। तो इस हफ़्ते कैप्रिकॉनियंस के लिए मोहब्बत के महाज पर गहरी बातचीत की ज़रूरत है। ये आपकी जज्बाती गहराइयों को जानने का वक्त है और ये एक अच्छा मौका साबित होगा। अगर आप रिश्ते में हैं तो अपने साथी के साथ मुस्तकबिल के मंसूबों पर बात करना ज़रूरी होगा। आपकी गुफ्तगू में संजीदगी और इस्तेहकाम रहेगा, जिससे आपके ताल्लुकात में बेहतरी आएगी। अगर आप सिंगल हैं तो इस हफ़्ते आप किसी ऐसे शख्स की तरफ मतवज्जा हो सकते हैं जो इस्तेहकाम और पुख्तगी की अलामत है।
یہ ہفتہ بامعنی تعلقات بنانے کا بہترین وقت ہے۔ اپنے جذبات کا کھل کر اظہار کرنا نہ بھولیں، کیونکہ اسے آپ کی محبت کی زندگی میں مثبت تبدیلیاں آئیں گی۔ اس ہفتے محبت میں ایک نئی سمت ملنے کا امکان ہے، اسی لیے اپنے دل کی بات سنیں اور اپنے تعلقات کو مضبوط کرنے کی کوششیں کریں۔ ایکویریس، برج دل۔ اس ہفتے کسی کے ساتھ جھگڑا آپ کے اچھے اخلاق کو خراب کر سکتا ہے، لہٰذا اپنا مزاج بدلنے کے لیے کسی سماجی تقریب میں شرکت کریں۔ معاشرے کے کئی بڑے شخصیات سے ملیں گے اور تجربے سے سیکھیں گے۔ چاند کی علامت کے حوالے سے کیتو کے 8ویں گھر میں ہونے کی وجہ سے اسے آپ کو زندگی میں بہت سے درست فیصلے کرنے میں مدد ملے گی۔ اس ہفتے کسی بھی آبائی جائیداد کی خرید و فروخت سے آپ خاطر خواہ رقم کما سکیں گے، تاہم ذہن میں رکھیں کہ کسی بھی منافع بخش معاہدے پر اترنے سے پہلے اسے نامعلوم لوگوں کے سامنے ظاہر کرنا یا انہیں اس کے بارے میں بتانا آپ کے امکانات کو خراب کر سکتا ہے، اسی لیے ایسا کچھ کرنے سے گریز کریں۔ یہ ممکن ہے کہ اس ہفتے آپ خریداری کے لیے نکلیں اور غیر ضروری اشیاء پر خرچ کر دیں، اس طرح آپ کے لیے مالی بحران پیدا ہوگا، اس سے خاندان میں بھی آپ کی عزت اور امیج متاثر ہوگا۔ اس ہفتے آپ کو یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ اگر آپ اپنی محنت کا میٹھا پھل حاصل کرنا چاہتے ہیں تو آپ کو کوششیں کرنا ہوں گی اور اپنی مثبتیت کو برقرار رکھنا ہوگا، کیونکہ یہ ہفتہ آپ کے کیریئر کے لیے معمول سے زیادہ اہم ثابت ہونے والا ہے، جس کے نتیجے میں اس عرصے کے دوران آپ کو بہت سے نئے مواقع ملنے کا امکان ہے۔ اس ہفتے آپ کو پڑھائی کے معاملے میں نرم رویہ اختیار کرنے سے گریز کرنا پڑے گا، بصورت دیگر آپ کو آنے والے امتحان میں سنگین منفی نتائج کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے، اسی لیے کوشش کریں کہ اپنے سبق اور پڑھائی میں زیادہ سے زیادہ سنجیدہ رہیں۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ ایکویرینس کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ تو اس ہفتے ایکویرینس کے پیار کے رشتوں میں نئی توانائی اور جاندار آئے گی۔ یہ وہ وقت ہے جب آپ اپنے ساتھی کے ساتھ زیادہ دلچسپ اور فکری سرگرمیوں میں شامل ہو سکتے ہیں۔ آپ دونوں جوش اور نیاپن کا تجربہ کریں گے جو آپ کے تعلقات کو مزید مضبوط کرے گا، اور اگر آپ سنگل ہیں تو یہ ہفتہ آپ کے لیے بہترین مواقع لے کر آئے گا۔ سماجی تقریبات میں شرکت کے دوران آپ کسی خاص سے مل سکتے ہیں جو آپ کے دل کو چھو سکتا ہے۔ آپ کے ارد گرد مثبت توانائی ہے جو آپ کو نئے لوگوں سے جڑنے اور تعلقات استوار کرنے میں مدد دے گی۔ ہفتے کے آخر میں کچھ رکاوٹیں ہو سکتی ہیں، لیکن اس سے پریشان نہ ہو، جذبات کے اظہار کا یہ اچھا وقت ہے اور اپنے ساتھی کے ساتھ مل کر کسی مسئلے کا حل تلاش کر سکتے ہیں۔ کھل کر بات چیت کرنا نہ بھولیں، اس سے آپ کا رشتہ مزید مضبوط ہوگا۔ یہ ہفتہ محبت میں نیاپن اور خوشی لانے والا ہے، آپ کو بس کھل کر آگے بڑھنا ہے۔ پائسیز، برج حوت۔ اگر آپ اس ہفتے خوشگوار زندگی گزارنا چاہتے ہیں تو آپ کو اپنی ضدی رویے کو ضرور نظر انداز کرنا ہوگا، کیونکہ اس سے آپ کو وقت ضائع کرنے کے ساتھ ساتھ دوسروں کے ساتھ اپنے تعلقات کو بھی خراب کرنا پڑ سکتا ہے۔ راہو کے پہلے گھر میں ہونے کی وجہ سے اس ہفتے آپ کو کمیشن یا منافع کے ذریعے بڑا فائدہ ملے گا۔ اس کے علاوہ آپ میں سے بہت سے لوگ ایسے کسی بھی اسکیم میں پیسہ لگانے کے لیے تیار ہوں گے جو منافع اور فائدے کے امکانات کو ظاہر کرتی ہے۔ آپ کی مضحکہ خیز طبیعت سماجی میل جول کی جگہوں پر آپ کی مقبولیت میں اضافہ کرے گی، جس سے معاشرے میں آپ کی عزت و تکریم میں بھی اضافہ ہوگا۔ آپ بہت سے معززین کی توجہ مبذول کروا سکیں گے۔ مشتری کے تیسرے گھر میں ہونے کی وجہ سے اس ہفتے کے دوران آپ کے کام کی جگہ پر کچھ مثبت تبدیلیاں آ سکتی ہیں۔ آپ دیکھیں گے کہ جس شخص کو آپ اپنا دشمن سمجھ رہے تھے وہی آپ کا خیر خواہ نکلے گا، لہٰذا آپ کو تمام منفی خیالات کو ایک طرف رکھنے اور ان کے ساتھ مثبت انداز میں بات کرنے کی ضرورت ہے۔ اس برج کے لوگ اس ہفتے تعلیمی میدان میں آنے والی ہر قسم کی پریشانیوں سے نجات حاصل کر سکتے ہیں، جس کی وجہ سے آپ تازگی کے ساتھ ساتھ تناؤ سے پاک بھی محسوس کریں گے۔ ایسے میں اس وقت کا فائدہ اٹھاتے ہوئے اپنے پڑھائی کے ساتھ جسمانی سرگرمیوں کو بھی کچھ وقت دینے کی کوششیں کریں۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ پائسینز کے لیے یہ ہفتہ محبت میں کیسا رہے گا۔ تو اس ہفتے آپ کی محبت کی زندگی خاص طور پر شدید اور جذباتی طور پر بھرپور ہوگی۔ آپ کے تعلقات میں گہرائی اور تعلق کا احساس ہوگا۔
अपने साथी के साथ वक्त गुजारना और अपने जज्बात को शेयर करना इस हफ्ते अहम रहेगा। ये दौर आपके लिए एक नई शुरुआत का इशारा दे रहा है, जिसमें आप अपनी मोहब्बत की कहानी में नए रंग डाल सकते हैं। और अगर आप सिंगल हैं तो इस हफ्ते आपको किसी ऐसे शख्स से मिलने का इम्कान है जो रूहानी या तख्लीकी नौयत का हो। ऐसी सूरत हाल में आपके लिए गहरे और बामायनी ताल्लुकात इस्तवार करने का ये सही वक्त है। अपने दिल की पैरवी करें और खुलकर बात करने में हिचकिचाहट ना करें। यह हफ्ता आपकी जज्बाती बुनियाद को मजबूत बनाने के लिए साजगार है, जिससे आप मोहब्बत में मज़ीद आगे बढ़ सकते हैं।